तुर्की में 1912 से लेकर 2001 तक सबसे ज्यादा ताकत फौज की थी। वहां पर लबास से लेकर नसाब तक मुल्क के तमाम छोटे बड़े फैसले वहां की फौज ही किया करती थी। और क्या मजाल के फौज के आगे कोई चूं चरा भी कर जाए, अगर कोई ऐसा करता था तो फिर वो अपने बदतरीन अंजाम के लिए भी तैयार हो जाता था। लेकिन फिर वहां पर जुल्म की ये शाम ढलने लगी और फिर तुर्की के तमाम सियासतदानों ने मुत्तहिद होने का फैसला कर लिया। उनको मालूम हो चुका था कि अगर वो इसी तरह फौज के गुलाम बने रहे तो उनका मुल्क ना तो कभी आगे जाएगा और ना ही वहां पर इंसानियत कभी आजाद हो पाएगी। उन्होंने अपने सारे इख्तलाफात भुलाए और गुड गवर्नेंस समेत बेहतरीन परफॉर्मेंस को अपनाना शुरू कर दिया, जिसके नतीजे में आहिस्ता आहिस्ता वहां पर बड़े बड़े लीडर सामने आने लगे। और फिर वहां पर तैयब उर्दवान जैसा शख्स सामने आया। वो पहले इस्तांबुल का मेयर बना और फिर देखते ही देखते उसने इस्तांबुल की हालत तब्दील करके रख दी। यानी कि 1912 से लेकर 2001 तक का जितना भी कचरा इस्तांबुल के अंदर था, वहां की जितनी भी बुरी हालत थी, वहां पर कचरा और गलाजत जिस कदर ज्यादा था, उसने उस कदर उसको खूबसूरत बनाया। और फिर इस्तांबुल की खूबसूरती पूरी दुनिया के अंदर मशहूर होने लगी। फिर अवाम ने भी तैयब उर्दवान का भरपूर साथ देना शुरू किया और दुनिया ने देखा कि जब एक मर्तबा तैयब उर्दवान के खिलाफ किसी किस्म की बगावत करने की कोशिश की गई तो वहां की अवाम टैंकों के आगे लेट गई। लेकिन मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने तैयब उर्दवान को ना पहले कभी पसंद किया था ना फिर कभी पसंद किया। और यही वजह है कि एक मर्तबा तो उसे एक नज़म पढ़ने के जुर्म में कैद कर दिया गया था। उसके बाद अब्दुल्ला गिल ने उसका परचम उठाया। जस्टिस एंड डेवलपमेंट पार्टी ने इंतखाबात जीते और आइन में तब्दीली की गई। तैयब उर्दवान को कैद से निकाला गया और फिर अवामी ताकत से उसे वजीर आजम बनाया गया। ये कहानी है उस वक्त की कि जब तैयब उर्दवान हुकूमत में नहीं आया था, बल्कि हुकूमत में आने से पहले वो ये सारे मजालिम सह चुका था। लेकिन जैसे ही वो अपनी हुकूमत बनाने में कामयाब हुआ तो उसने 7 साल में अपने मुल्क के मुआशी तौर पर मसाइल इस तरह हल किए कि मुआशी मसाइल का शिकार तुर्की दुनिया की 16वीं बड़ी मुईशत बनने में कामयाब हो गया। तैयब उर्दवान ने मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को कमजोर से कमजोर तर कर दिया और आज वहां की फौज सिर्फ और सिर्फ अपनी बैरकों में रहती है। अब मैं आपको पाकिस्तान की भी कहानी सुनाता हूं कि जिसके अंदर इमरान खान भी तैयब उर्दवान के रास्ते के ऊपर चलने की कोशिश कर रहे हैं। तैयब उर्दवान के बारे में आपको शायद ये मालूम ना हो कि वहां पर पिछले 1 महीने के दौरान जो बदतरीन जल्जला आया, तो उस जल्जले के नुकसान के बावजूद भी तैयब उर्दवान ने अब वहां पर इलेक्शन का ऐलान कर रखा है। क्योंकि वहां पर इलेक्शन के दिन आ गए हैं तो वहां पर लोगों ने सियासी तौर पर अपने आप को तैयार करना शुरू कर दिया है। आप अंदाजा लगाइए कि तैयब उर्दवान ने अपने मुल्क के अंदर जमहूरियत को किस कदर मजबूत करके रखा हुआ है कि इतने बड़े नुकसानात के बावजूद भी तैयब उर्दवान को ये बात अच्छी तरह पता है कि यहाँ पर अगर आम आवाम और सियासतदानों को आज़ादी नहीं होगी तो इसका मतलब ये है कि हमारा मुल्क कभी भी आगे नहीं जा सकेगा। जल्जलों के अंदर ही तैयब उर्दवान का ये ऐलान वहाँ पर मौजूद अवाम की असल ताकत को साबित करने के लिए काफ़ी है। अब आप जरा पाकिस्तान की जानिब आइए कि पाकिस्तान में हालात क्या हैं। इस वक्त जो 13 जमाती टोला पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत है, उसकी ये कोशिश है कि किसी न किसी तरह इलेक्शन को रुकवा दिया जाए, किसी न किसी तरह अपनी मर्जी के फैसले करवा लिए जाएं। और इसके लिए वो एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं। कभी वो अदलिया के पास जाते हैं और कभी पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के पास आते हैं कि आप हमारे मसाइल हल करें। पाकिस्तान के अंदर मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की ताकत से कोई इनकार नहीं कर सकता है कि जितनी ज्यादा ताकत हमारी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की है, इतनी ताकत पाकिस्तान के और किसी इदारे के अंदर नहीं है। मगर पिछले कुछ अरसे के दौरान जब से पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने अपने आप को सियासत से अलहदा करने का ऐलान किया, तो उसके बाद से ही इनके ऊपर इल्जामात ज्यादा लगने लगे हैं। जिसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि नून लीग और पीडीएम में मौजूद ज्यादातर जमातें हमेशा से यही वतीरा अपनाए हुए थी कि वो जब भी हारने लगती तो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को अपना साथ देने के ऊपर मजबूर कर लिया करती थी। मगर अब वो ऐसा करने से साफ इनकार कर रहे हैं। जिसके बाद आप अगर ट्विटर उठाकर देखें तो मरियम नवाज बाकायदा तौर पर पाकिस्तान की अदलिया और पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बहुत से ट्रेंड्स चलवाती नजर आती है। जिसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इन्हें अब वो उम्मीद खत्म हो चुकी है कि जब मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट इनकी मदद किया करती थी और ये जीत जाया करते थे। अब पाकिस्तान के अंदर
عمران خان ہمیشہ اپنے ہر خطاب، اپنی ہر تقریر اور اپنے ہر انٹرویو کے اندر مسلسل اسی بات کی تکرار کر رہے ہیں کہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے جو اختیارات ہیں وہ وہیں پر ہی رکھیں، اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ بھی اس فرنٹ پر آتی نظر آ رہی ہے، اور یہی چیز پاکستان کے روشن مستقبل کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے۔ اب آپ خود سوچیں کہ اگر پاکستان کے اندر بغیر کسی مداخلت کے صاف شفاف الیکشن اپنے وقت پر ہو جاتے ہیں تو پھر پاکستان کا اگلا وزیر اعظم کون ہوگا؟ کمنٹ سیکشن میں اس کا نام ضرور بتائیے گا کہ آپ کے خیال میں پاکستان کا اگلا وزیر اعظم کون ہے، کیونکہ مجھے تو صاف طور پر یہ نظر آ رہا ہے کہ اگر اب پاکستان کے اندر 90 دن یا 1090 دن کے بعد بھی الیکشن ہوتے ہیں تو پاکستانی عوام صرف اور صرف عمران خان کو ووٹ دے گی، صرف اور صرف اسے کامیاب کرے گی۔ جب عمران خان کامیاب ہوگا تو اس کے بعد وہ سب سے پہلا کام ہمیشہ کی طرح یہی کرے گا کہ وہ عدلیہ کو مکمل آزادی دے دے گا، پاک فوج کے اسٹیبلشمنٹ کے اور دوسرے بڑے بڑے اداروں کے حوالے سے سخت ترین فیصلے لے گا، اور پھر پاکستان کے اندر عوام کی اصل طاقت سامنے آئے گی اور عوامی طاقت کو ان کے ووٹ کی قدر کا پتہ چلے گا۔ کیونکہ پاکستان کے اندر آج تک یہی ہوتا آیا ہے کہ نون لیگ ہو یا پاکستان پیپلز پارٹی، یہ سب اپنے اپنے مفادات کے لیے سیاست کرتے آئے، اور طیب اردوان جیسا لیڈر ایک بھی پاکستان کو نہیں مل پایا تھا۔ عمران خان نے صرف 3 سال پاکستان کا وزیر اعظم بن کر دنیا کو یہ دکھانے میں کامیابی حاصل کر لی تھی کہ میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ چل کر بھی پاکستان کو دنیا کے ترقی یافتہ ممالک کی صف میں کھڑا کرنے میں کامیاب ہو سکتا ہوں۔ میں طیب اردوان کی طرح پاکستان کو ان تمام طاقتوں اور ان تمام مافیاز سے چھڑوا سکتا ہوں کہ جو پاکستان کو اسی طرح نوچ رہے ہیں کہ جس طرح ماضی میں ترکی کو نوچتے تھے۔ آج پاکستان کے اندر اگر جمہوریت مضبوط ہو جائے تو ہمارے تمام تر مسائل حل ہو جائیں گے، لیکن اس کے لیے انتہائی ضروری ہے کہ پاکستان کے اندر انتخابات کا تمام تر عمل صاف اور شفاف ہو جائے۔ اگر پاکستان کو آپ ترکی بنتا دیکھنا چاہتے ہیں تو یقین جانیے کہ آج آپ کو اپنے حق کے لیے آواز اٹھانے کی سب سے زیادہ ضرورت ہے۔ کیا آپ نے نہیں دیکھا تھا کہ ترکی کی عوام نے طیب اردوان کا کس طرح سے ساتھ دیا تھا؟ آپ بھی اگر عمران خان کا اسی طرح ساتھ دیں گے، عمران خان کو آگے چلنے میں مدد کریں گے، عمران خان کو مضبوط کریں گے اور اپنے ووٹ سے عمران خان کو کامیاب بنائیں گے، تو یقین جانیے کہ جس شخص نے صرف اپنی 3 سال کی حکومت کے دوران پاکستان کے ہر 18 سال سے بڑے شہری کے شناختی کارڈ کے اندر 10 لاکھ روپے کا فری صحت کارڈ رکھ دیا تھا، تو وہ بندہ 5 سال میں کیا کر جاتا اگر اس کی حکومت پورے 5 سال رہنے دی جاتی۔ پاکستان کی تقدیر بدلنے کا عمران خان نے جو خواب دیکھ رکھا ہے، اس خواب کو پورا کرنا عمران خان کے اکیلے کی بس کی بات نہیں ہے، بلکہ قوم کا اس کو ساتھ دینا ہوگا اور قوم بھرپور طریقے سے اس کے ساتھ کھڑی ہو۔ کیا آپ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں یا نہیں؟ کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ نے اب تک ہمارا یوٹیوب چینل بگا فیکٹس سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ضرور کر لیجئے، اور بیل آئیکن کو بھی پریس کرنا ہرگز مت بھولیے گا تاکہ آپ کو ہماری تمام تر ویڈیوز اسی طرح موصول ہوتی رہیں، چاہے طیب اردوان ہو، چاہے عمران خان ہو، یا پاکستان اور ترکی کے علاوہ کسی اور ملک کا صدر یا وزیر اعظم، اس کی پاکستان کے اندر موجود عمران خان اور ترکی کے اندر موجود طیب اردوان جیسی شہرت ہی کیوں نہ ہو یا اس سے زیادہ ہو، اگر اس کی عوام اسی طرح کی ہے کہ جس طرح پاکستانی عوام، تو پھر اسے اپنے ملک کو آگے لے کر جانے میں بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ لیکن اگر اس کے پاس ترکی جیسی عوام ہو تو وہ اپنے ملک کو بدترین مسائل سے بھی نکالنے میں کامیاب ہو سکتا ہے۔ اب یہی صورتحال پاکستانیوں کو بھی بنانی ہے کہ پاکستانی اپنے دل اور اپنے دماغ کو استعمال کرتے ہوئے صرف اور صرف عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوں۔ کیا پاکستانیوں نے پچھلے 70-72 سال کے دوران پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کا حقیقی چہرہ نہیں دیکھا ہے؟ کیا پاکستانی اچھی طرح نہیں جانتے ہیں کہ انہوں نے پاکستانیوں سے ووٹ لے کر ہی پاکستان کو کس قدر لوٹا اور دوسرے ممالک کے اندر اپنی جائیدادیں، اپنی بڑی بڑی بلڈنگز، اپنے اپارٹمنٹ اور اپنے کاروبار کھڑے کر لیے ہیں؟ آپ زرداری کے امریکہ اور یورپ سمیت UAE کے اندر کاروباروں کی فہرست چیک کریں تو آپ دنگ رہ جائیں گے۔ اسی طرح میاں برادران نے بھی UAE،
जद्दा, लंदन और दीगर कई ममालिक के अंदर बड़े बड़े कारोबार शुरू कर रखे हैं। कभी आपने सोचा है कि ये सब पैसा इनके पास कहां से आया? वहीं से आया कि जहां से इनको लूटना आसान था। और लूटा कहां से? पाकिस्तान की गरीब आवाम की जेबों से। तो अगर आप पाकिस्तान को तुर्की बनाना चाहते हैं तो इमरान खान का साथ दीजिए। अगर आप पाकिस्तान को इसी हालत में रखना चाहते हैं तो फिर इसी तरह के सियासतदानों को बर्दाश्त कीजिए कि जिस तरह के सियासतदान आजकल इस मुल्क के ऊपर मुसल्लत हैं। अल्लाह तबारक व तआला आपका और हम सब का हामी और नासिर हो।